अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। गुज़िश्ता रोज़ पीडीएम का एक इजलास इस्लामाबाद में हुआ और इस इजलास के हवाले से बज़ाहिर तो जो चीज़ें थी वो सारी आपके सामने आ चुकी, लेकिन आज मैं आपको पीडीएम के इजलास के अंदर क्या हुआ, किस रहनुमा ने क्या सवालात किए, मियां नवाज शरीफ से क्या सवालात हुए, आसिफ अली जरदारी से क्या बातचीत हुई, इस्टेब्लिशमेंट के साथ अगर आने वाले दिनों में मुज़ाकरात होते हैं तो उस सिलसिले में उस वफद के अंदर कौन कौन शामिल होगा और क्या तरीक़ेकार तय किया जाएगा। ये वो सारी बातें हैं जो आज मैं आपको सुनाऊंगा और हम आज इस बात का भी जायज़ा लेंगे कि पीडीएम की इस तहरीक के हवाले से आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है। मौलाना फजल रहमान प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्यों नाराज नजर आए, उनकी बरहमी की वजह क्या थी। पीडीएम के इजलास के अंदर भी जो फुटेज आई थी उसमें भी एक बात वाज़ेह थी कि मौलाना फजल रहमान की बॉडी लैंग्वेज नॉर्मल नहीं थी। मौलाना नाराज क्यों हुए हैं इस बारे में भी आज हम बात करेंगे। 25 अक्टूबर को कोयटा के जलसे के बाद इस वक्त तक पीडीएम की तमाम सरगर्मियां मुअत्तल हैं, क्योंकि तमाम लीडरान गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात के सिलसिले में इंतखाबी मुहिम चलाने के लिए गिलगित बल्तिस्तान के अंदर मौजूद हैं। यही सबब था कि कोयटा के जलसे के बाद पेशावर के जलसे के दरमियान बहुत सारा गैप रखा गया। इस सिलसिले में जब हमने पीडीएम के मुख्तलिफ रहनुमाओं से बात की और उनसे पूछा कि इतना बड़ा गैप रखने के नतीजे में पीडीएम का जो मोमेंटम बना था उसे बड़ा नुकसान हुआ है, तो उनका कहना था कि इस नुकसान को हम कवर कर लेंगे, जैसे ही गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात से फारिग होंगे तो पीडीएम की तहरीक उसी तवातुर के साथ और उसी शिद्दत के साथ चलाई जाएगी। यही सबब था कि इतवार को पीडीएम के इस्लामाबाद में होने वाले इजलास में जो फैसले किए गए हैं उसमें स्टीयरिंग कमेटी का भी इजलास बुलाया गया है और एक और इजलास भी बुलाया गया है जिसमें अहम फैसले किए जाएंगे। लेकिन इतवार को जो पीडीएम का इजलास हुआ उसके अंदर क्या हुआ वो बड़ी मजेदार कहानी है। मैं चाहता हूं कि आज आपके साथ वो शेयर करूं। पीडीएम के इजलास जिसकी सदारत मौलाना फजल रहमान ने की, राजा परवेज अशरफ, शाहिद खाकान अब्बासी, आफ्ताब अहमद खान शेरपाव, मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी समेत दीगर जमातों के रहनुमा भी इस इजलास में शरीक थे। इस इजलास में मियां नवाज शरीफ लंदन से वीडियो लिंक के जरिए शरीक थे, जबकि आसिफ अली जरदारी कराची से वीडियो लिंक के जरिए शरीक थे। इस इजलास की 4 बातें इंतहाई अहम थी, जिसमें एक बात यह थी कि क्या पीडीएम के रहनुमा अपने जलसों में जनरल कमर जावेद बाजवा या आईएसआई चीफ जनरल फैज हमीद का नाम लें या न लें। दूसरी बात यह थी कि मुख्तलिफ पीडीएम की जमातों की जानिब से पीपल्स पार्टी के लिए तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया और आसिफ अली जरदारी से मुख्तलिफ सवालात भी किए गए। तीसरी बात यह थी कि पीडीएम की तहरीक जैसे जैसे अपना जोर पकड़ती जाएगी और अगर आने वाले दिनों में ऐसी सूरत-हाल बनती है कि इस्टेब्लिशमेंट और पीडीएम के दरमियान कोई मुज़ाकरात हों तो उन मुज़ाकरात में कौन शामिल होगा। जबकि चौथी बात यह थी कि जब पीपल्स पार्टी के ऊपर मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया तो आसिफ अली जरदारी ने क्या कहा। हम आते हैं पहली बात पर। लंदन से मियां नवाज शरीफ जब वीडियो लिंक पर मौजूद थे तो उनसे कहा गया कि आपकी जानिब से जो नैरेटिव दिया गया है और जिस तरह आप अपनी तकारीर में जनरल कमर जावेद बाजवा का नाम लेते हैं, आईएसआई चीफ फैज हमीद का नाम लेते हैं और इसके नतीजे में जिस तरह हुकूमत ने इस सारी सूरत हाल का रुख तब्दील किया और उसको ये तासुर देने में वो कामयाब रही कि पाकिस्तान में मियां नवाज शरीफ इदारों के बजाय जो किरदारों के नाम ले रहे हैं असल में वो इदारों को ही निशाना बनाते हैं। तो मियां नवाज शरीफ ने जो सवाल कर रहे थे जो रहनुमा, तो उन्होंने कहा कि अगर मैं जनरल कमर जावेद बाजवा का नाम न लूं, फैज हमीद का नाम न लूं, तो आप मुझे ये बताएं कि मैं किसका नाम लूं। आप ही मुझे नाम बताएं। मेरे पास तो बहुत सारे और भी नाम हैं, लेकिन मैंने अभी तो 2 नाम बताए हैं, लेकिन आप में से भी बहुत सारे लोग हैं जो इस सारे मराइल से गुजरे हैं। आप मुझे नाम बताएं, मैं वो नाम ले लेता हूं। जब मियां नवाज शरीफ ने ये बात की तो बहुत सारे रहनुमा लाजवाब हो गए और उन्होंने खामोशी अख्तियार की।
اس کے بعد میاں نواز شریف نے یہ بھی کہا کہ میں نے جو بات کی ہے وہ میں نے آئین پاکستان کے تناظر میں ساری چیزیں رکھی ہیں۔ انہوں نے یہ بتایا کہ میں نے وہ بہت ساری باتیں نہیں کی جن کا پچھلے آرمی چیف کے ساتھ تعلق تھا۔ میں چاہتا تو جنرل راحیل شریف کے حوالے سے بھی بات کر سکتا تھا، میں چاہتا تو اس سے پہلے جو باتیں ہوئی جنرل مشرف کے حوالے سے بھی باتیں ہوئی، میں وہ باتیں بھی کر سکتا تھا، لیکن جو ابھی حالات ہیں اور جو لوگ موجود ہیں، میں اس حوالے سے یہ باتیں اس لیے کرنا چاہتا ہوں تاکہ جو لوگ اس وقت سیاسی منظرنامے کو ڈیل کرتے ہیں اور اپنے اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے سیاست کو ملائن کرتے ہیں، میں اس لیے بات کرتا ہوں۔ اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ میاں نواز شریف نے جو بات کی اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کسی کے پاس بھی کوئی سالڈ قسم کا دلیل موجود نہیں تھا۔ اس کے بعد ایک اور تجویز سامنے آئی کہ اگر میاں نواز شریف کا یہ بیانیہ ہے اور وہ اپنی بات پر ڈٹے ہوئے ہیں، کھڑے ہوئے ہیں، ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کوئی لاجیکل بات بھی موجود نہیں، تو کیا آنے والے دنوں میں پی ڈی ایم کے جو رہنما ہیں اپنی تقاریر میں، جلسوں میں جرنیلوں کا نام لیں یا نہ لیں؟ اس پر بھی بڑی تفصیلی بات ہوئی اور مختلف جو پی ڈی ایم کے رہنما ہیں انہوں نے اس پر ڈیٹیل سے بات کی۔ تمام تجاویز کے بعد اس بات کا فیصلہ ہوا کہ ہر کوئی لیڈر، ہر کوئی سیاسی جماعت اپنی استطاعت، اپنی قوت اور اپنی توفیق کے مطابق یہ بات رکھے گی۔ اگر کوئی نام لیتا ہے تو اسے روکا نہیں جائے گا، اور اگر کوئی نام نہیں لیتا تو اس پر اعتراض نہیں کیا جائے گا۔ اور یہی سبب ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جب اجلاس ختم ہوا اور انہوں نے پریس کانفرنس کی تو اس میں بھی انہوں نے یہ بات واضح کہی، اور انہوں نے کہا کہ اگر کوئی نام لینا چاہتا ہے تو ہمیں اس کے اوپر اعتراض نہیں، اگر کوئی نہیں لینا چاہتا تو ہم اس پر ناخوش بھی نہیں۔ پی ڈی ایم کے اجلاس کے اندر مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے رہنماؤں نے آصف علی زرداری سے بھی سوالات کیے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہماری جماعتوں کے کارکنان اور جو رہنما ہیں وہ ہم سے سوال کرتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے لیے یہ تاثر پایا جاتا ہے کہ جب جنوری کے اندر پی ڈی ایم کی تحریک اپنے حکمت عملی کے تحت اور جو ٹائم لائن ہے اس کے حساب سے جنوری میں جب پی ڈی ایم کی تحریک اپنے عروج پر ہوگی، ان دنوں جب فیصلہ ہوگا تمام سیاسی جماعتیں قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں سے مستعفی ہوں، تو کہا جاتا ہے کہ پیپلز پارٹی ایسا کسی صورت نہیں کرے گی، جبکہ بلاول بھٹو زرداری کا جو حال ہی میں بی بی سی کو انٹرویو دیا گیا ہے اس میں بھی اس طرح کی باتیں ہیں جس نے مختلف شکوک کو تقویت دی ہے۔ تو آصف علی زرداری کا کہنا تھا کہ 26 نکاتی ایجنڈے پر جو پیپلز پارٹی نے اتفاق کیا ہے وہ آج بھی اسی پر کھڑی ہے۔ پیپلز پارٹی اپنے طریقے سے اپنا کام کرتی ہے، وہ کرتی رہے گی، لیکن پی ڈی ایم جو بھی فیصلے کرے گی ہم اس کے ساتھ پہلے بھی کھڑے تھے، ہم اس کے ساتھ ابھی بھی کھڑے ہیں، اور ہم اس کے ساتھ جنوری تو کیا لیکن آنے والے دنوں میں بھی اس کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ اس سلسلے میں جو باتیں اٹھائی جا رہی ہیں، جو باتیں بتائی جا رہی ہیں اس پر کان نہ دھریں، ہم جو کہہ رہے ہیں وہ آپ کو کر کر دکھائیں گے۔ آصف علی زرداری کی یقین دہانی کے بعد تمام رہنماؤں نے ان کا شکریہ ادا کیا اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ جو بات کہہ رہے ہیں ہم اس کے اوپر اعتماد کرتے ہیں۔ اجلاس کے اندر ایک بات یہ بھی طے ہوئی کہ جب پی ڈی ایم کی تحریک اپنے عروج پر جائے گی اور اسٹیبلشمنٹ اس بات پر مجبور ہوتی ہے مذاکرات کے لیے، تو مذاکرات کس طرح کیے جائیں گے، اس پر بڑی تفصیلی بات ہوئی۔ اجلاس میں اس بات کا بھی اظہار کیا گیا کہ حکومت نے جو رویہ اختیار کیا ہے اس سے واضح ہوتا ہے کہ حکومت سے مذاکرات کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، تو اس کے بعد مذاکرات کس سے کیے جائیں گے اس بات پر بھی غور کیا گیا۔ ذرائع نے یہ بتایا کہ آنے والے دنوں میں اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے اگر کوئی اہم رہنما اس سلسلے میں خود اگر مذاکرات کے حوالے سے رابطہ کرتا ہے، بات کرتا ہے، تو اس سلسلے میں پہلے پی ڈی ایم کی تمام جماعتوں کو ایک ساتھ بٹھایا جائے گا، وہاں سے جو باتیں کہی جائیں گی وہ سب کے سامنے رکھی جائیں گی، اور اس کے بعد اتفاق رائے سے مولانا فضل الرحمان صاحب کی ہی رہنمائی میں یہ مذاکرات ہوں گے، لیکن یہ اس صورت میں ہوں گے جب پی ڈی ایم کی ساری جماعتیں اس بات کی منظوری دیں گی اور وہ سمجھیں گی کہ اگر اس مذاکرات سے کوئی نتائج نکل سکتے ہیں تو
तो बैठा जाएगा, नहीं तो किसी सूरत मुज़ाकरात नहीं किए जाएंगे। पीडीएम की तमाम जमातों ने यह भी तय किया है कि पेशावर के जलसे को कामयाब बनाने के लिए कोशिशें की जाएंगी, जबकि हमें ज़राए ने यह भी बताया है कि सियासी पार्टियों के अंदर जो तोड़ फोड़ करने के लिए कोशिशें की गई हैं उस पर भी तफसीली बात हुई और पीडीएम की जमातों ने इस बात पर इत्तफाक किया कि इस्टेब्लिशमेंट या हुकूमत की जानिब से अगर इस तरह की कोशिशें की जा रही हैं तो उसकी हर फोरम पर मजम्मत की जाएगी और वाज़ेह किया जाएगा कि ये हरकत किसी सूरत काबिल कबूल नहीं होगी। पीडीएम के इस इजलास में जो सबसे अहम बात हुई वो ये थी कि तमाम जमातें एक पेज पर हैं। इन तमाम जमातों के दरमियान कोई नाइत्तफाकी नहीं और मौलाना फजल रहमान की जानिब से वाज़ेह तौर पर तमाम सियासी जमातों को कहा गया कि ऐसी कोई हरकत न की जाए, ऐसा कोई इंटरव्यू न दिया जाए, ऐसा कोई बयान न दिया जाए, ऐसी कोई बात न की जाए जिससे पीडीएम के बुनियादी तस्वर को, उसके बुनियादी ख्याल को कोई नुकसान पहुंचे। उनका कहना था कि उन्होंने तमाम चीज़ों को एक तरफ रखकर तमाम सियासी जमातों को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा रखने के लिए उन्होंने बहुत सारी कुर्बानियां दी हैं, इसलिए ऐसी कोई भी बात न की जाए जिससे पीडीएम को कोई नुकसान पहुंचे। हम इस सारी सूरत में एक पेज पर थे, एक पेज पर हैं और एक पेज पर रहेंगे। आज के प्रोग्राम में इतना ही। अगर आपको हमारा प्रोग्राम अच्छा लगा हो तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इज़हार जरूर करें ताकि आने वाले दिनों में हम अपने इस प्रोग्राम को मजीद बेहतर बना सकें। मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।